किसी माहिर नफ्सियात के पास ले गए? नहीं, मैं लेके तो नहीं, जाना ही नहीं चाहता। मैंने अभी भी ये कहा था मैं इसको लेके जाऊं तो नहीं जाता कहीं भी वो। अच्छा, ये बड़ा मसला है ये। चले मैं आपको जवाब देता हूँ जी। तो मैं आपसे मिलना भी चाह रही थी। जी बिल्कुल। नंबर आखिर में शो होगा, नंबर आखिर में नंबर शो होगा। मैं किस तरह लेके आऊँ, मुझे ये बताइए कि देखो किस तरह बहला। आप उस नंबर पे कॉल करिएगा, उस नंबर पे कॉल करिएगा, आपको बता देंगे 2-3 टेक्निक्स। हमें बड़े ऐसे पेशेंट्स आते हैं जो नहीं आना चाहते हैं, तो हमारे साथ रिप्रेजेंटेटिव ट्रेन है, आपको बता देंगे। एक अच्छी बात ये है कि बेसिकली आप तो उसको लाए ना कि बेटा तुम जिंदगी में कामयाब बनना चाहते हो, तो डॉक्टर मोइज वो सिखाते हैं कि कामयाबी। मुझे एज अ डॉक्टर मत शो करें कि मैं तो वर्कशॉप और सेमिनार पूरी दुनिया में करता हूँ, तो बेटा आओ मोइज साहब के सेमिनार में आओ। अच्छा, वहीं से बंदा चेंज होता है। आपको बताते हैं कि आपको क्या करना है, ठीक है? जी जी। इसके लिए सिंपल आप ये कर सकते हैं कि अपने किसी भी बच्चे को या किसी भी घर वाले को अगर डॉक्टर के पास जाने में उसको कोई प्रॉब्लम है या नहीं जाना चाहते हैं, आप चाहते हैं, आप ऑन एयर जवाब सुन लें। आप ऑन एयर जवाब सुन, मैं ऐसा नहीं हूँ, आज जाके अपना इलाज। ठीक है, हम आपको ऑन एयर जवाब देते हैं, आप ऑन एयर सुन लें। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका बच्चा नहीं रेडी है डॉक्टर के पास जाने के लिए या हमारे पास आने के लिए, कोई भी रीजन है, देयर इज अ सिंपल प्रोसीजर। आप हमारी वेबसाइट उनको दिखाएं और बताएं कि हम कोई भी डॉक्टरी वाला काम नहीं करते, हम कोई मेडिकेशन नहीं देते, तो वो समझेगा ही नहीं कि वो डॉक्टर के पास जा रहा है। वी जस्ट हेल्प यू टू फॉर सेल्फ अवेयरनेस एंड एवरीथिंग। सो थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल टुडे एंड वील ट्राई टू रिप्लाई फॉर मैसेज। एक चीज और भी याद रखें, अगर उनको कहे कि वो बीमार तो कहेंगे मैं थोड़ी बीमार हूं, तुम बीमार हो सकता है जैनी मरीज जो ट्रॉमा से गुजरा अगेन, वो भी कई चीजें हो सकती है। मुझे तो बेसिकली ही नीड्स टू गो टू अ साइकाइट्रिस्ट। ही नीड्स टू गो टू डेफिनेटली नीड्स टू गो टू एनालिसिस जरूरी है। नहीं, डायरेक्ट साइकाइट्रिस्ट के पास जाए, मेडिकेशंस इज रिक्वायर्ड इन दिस केस, राइट? प्लस साइकोथेरेपी एंड सम अदर सपोर्ट थेरेपी इज डेफिनेटली। अच्छा, अब मुझे बताया मेरा तो मैं तो कोई अच्छा, अब तो मैं बताऊं तुम्हारा ट्रॉमा उस वक्त नहीं होता। होता ही है कि कोई ऐसा एक्सपीरियंस है कि किसी वक्त जहाज में एयर पॉकेट्स में फंसा होगा जहाज, टर्बुलेंस होगा, क्रॉस विंड होगी, जहाज ने हिचकोले खाए होंगे और वो उस वक्त खौफ बैठा होगा ना। उसके बाद क्या होता है कि अब जहाज में बैठना बिकम्स अ ट्रिगर, वो एंकर हो गया। अब जब जहाज में बैठती हो इनिशियली तुम्हें एंग्जाइटी होती है, ठीक है? हर जहाज में नहीं होती, उस पर्टिकुलर जहाज, पर्टिकुलर एक एयरलाइन उसके अंदर होती है, उसके साथ, क्योंकि वो कई दफा ये होता है। बीच में एक चैनल ने एक सीरीज शुरू की थी एयर क्रैशेस के ऊपर, तो एयर क्रैशेस के फौरन बाद जो है वो मैं तुम्हें याद है तो वो जहाज में उनको एक फीलिंग आ रही थी क्योंकि वो देखे थे प्रोग्राम्स ना, तो ये होता है। तो नथिंग टू वरी अबाउट। वन ऑफ द थिंग्स इज दैट उस वक्त डीप ब्रीदिंग क्या करो जब कभी एंग्जाइटी हो, एक्यूट एंग्जाइटी हो। This time check is brought to you by Hashmi Ispagol. सेम होना चाहिए, तो फौरन जो है वो एंग्जाइटी रिड्यूस हो जाती है। ठीक है, हमेशा ये। अब मैं आपसे डीप ब्रीदिंग करूंगी जब भी मैं उस पर्टिकुलर प्लेन में होंगी, क्योंकि एक तो हर हफ्ते ही मुझे लेके कहीं ना कहीं निकल जाते हैं, तो जब भी मैं निकलूंगी अब तो डीप, और हमेशा डीप ब्रीदिंग में अपने हिस्से की सांस लिया करो, किसी और की नहीं। सही, मैं अपने हिस्से की सांस लूंगी, अक्सर मैं इनकी सांस ले लेती हूँ। बट एनी हमारे साथ कॉलर है मदिया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रही मदिया? मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। लाहौर से बात कर रही जी, कहिए। पहले तो मेरा नाम मदीहा नहीं वजीहा है। वजीहा, ओके, आई एम सो सॉरी, इट्स वजीहा। नहीं, कोई बात नहीं। अच्छा, अभी मैंने आपका फर्स्ट टाइम प्रोग्राम देखा है तो मैंने कॉल की। मुझे कोई 1.5 साल से ये मसला है कि मैं थायरॉक्सिन की डोज लेती हूँ। तो उसकी डोज इतनी ज्यादा हो गई थी कि मेरी हार्ट बीट को 1.5 साल पहले बढ़ गई थी। ठीक है। उसका असर मेरे दिमाग पे कुछ ऐसा है कि अब मुझे ये लगता है जैसे मैं हार्ट पेशेंट हूँ। हर वक्त 24 घंटे चलते फिरते उठते बैठते कोई काम में मैं कॉन्सेंट्रेट नहीं कर सकती। मुझे बस यही लगता है, या कोई और किसी की बीमारी का सोच लेती हूँ तो लगता है कि शायद मेरे अंदर ये है। तो बस मैं चाहती हूँ कि मैं अपना माइंड किस तरह इन चीजों से निकालूं। सही, इसका हम आपको जवाब देते हैं। अब एक तो बेसिकली हुआ ये आपको हम जवाब दें। थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। थैंक यू। बाज लोगों में थायरॉक्सिन लेने के बाद, थायरॉक्सिन इसलिए ली जाती है कि थायराइड ग्लैंड का इशू होता है। ठीक है। तो उसके बाद बाज पेशेंट में ऐसी कंडीशंस पैदा होती है, एंग्जाइटी, बेचैनी पैदा होती है, और उसके बाद ये जब ऐसा लगता है कि मेरी हार्ट बीट तेज हो रही है वगैरह वगैरह, तो फिर वो फियर डेवलप हो जाता है। इवेंचुअली अब एक कंडीशन उसे हाइपोकॉन्ड्रियाक कहते हैं। हाइपोकॉन्ड्रियाक में ऐसा लगता है जो बीमारी सुनी मुझे भी वो बीमारी है। ठीक है। तो अब इसका तरीका सिंपल है, रिलैक्सेशन की आदत डालें, डीप रिलैक्सेशन। योगा इज वन ऑफ द बेस्ट थिंग्स। थायराइड के लिए योगा इज अमेजिंग, स्पेशली उसका शोल्डर स्ट्रेंथ जो है, दैट इज अ क्योर फॉर हाइपो एज वेल एज हाइपर थायराइडिज्म। 2 किस्म के थायराइड होते हैं।
اس کے علاوہ گلینڈولر سسٹم کو بیلنس کرے گا، یوگا کرے. یوگا میں انسان اپنے اندر صبر اور پیشنس کو بھی ڈیولپ کرنا سیکھتا ہے. اچھا، جو ان کا مین کوشچن تھا وہ میں اگین ان کا یہ چلو پرابلم آپ نے ان کو بتا دیا. آپ نے اگین لوگ یوگا آپ سے ڈاکٹر میں کہتے ہیں لائف اسٹائل، اٹس ناٹ این ایکسرسائز، اٹس لائف اسٹائل، اٹس وے آف لیونگ. اچھا، میں آپ سے پوچھ رہی تھی کہ ان کا جو ایشو جو تھا بیسک وہ یہ ہے کہ شی از اسکیئرڈ کہ اب یہ کوئی نہ کوئی اس کو بیماری ہو گئی ہے. ہاں، بیکاز اس کے مائنڈ میں چلتا رہتا نا، خوف ڈیولپ ہو گیا ہے. تو اب ایک خاص قسم کی سوچ آتی رہتی ہے. ایونچولی وہ ایک بیماری تو ہائپوکونڈریا کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں لگتا ہے جس نے سنی بیماری وہ مجھے بھی ہے. ٹھیک. اچھا، مگر ان کو فکر پرٹیکولر ہے کہ مجھے ہارٹ کی بیماری ہو جائے گی. تو بیکاز انہوں نے ایک ایکسپیرینس کیا ہے. اب یہ ہے کہ آج ہم نے بہت ساری ٹراما پہ باتیں کی، آپ کی کالز ہیں، ہم جتنا ایکسپلین کر سکتے ہیں ہم نے کیا. اف یو آر سفرنگ فرام اے ٹراما، اور اگر آپ کو لگتا ہے بہت ایک انٹینسٹی پہ چلا گیا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ آؤٹ آف کنٹرول، تو پلیز کنسلٹ اے سائیکیٹرسٹ اور سائیکالوجسٹ. اف یو نیڈ آر ہیلپ یو کین ایون کنسلٹ اس، بٹ ڈو گو فار اے پروفیشنل ہیلپ. اپنے گھر میں بیٹھ کے کوئی نیند کی گولیاں کھانے سے یا ڈرگ ایڈکشن سے، اپنی مرضی سے. کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ ڈیو ٹو ٹراما وہ شتر مکھ کی طرح اپنی آنکھوں کے آگے ہاتھ رکھ دیتے ہیں کہ جی اب آنکھوں کے آگے مطلب آنکھیں بند کر دیتے ہیں کہ جی جو بھی ٹراما ہے، جو بھی زندگی پریشانی وہ ختم ہو گیا. ایسا نہیں ہوتا. اینڈ دے اسٹارٹ ٹیکنگ ڈرگس، وہ ڈرگس کا ساتھ لینا شروع کر دیتے ہیں، ہیلپ لینی شروع کر دیتے ہیں. سو ڈونٹ ڈو دیٹ، گو ٹو اے پروفیشنل ہیلپ، اور یہ ٹراما اپنی زندگی سے نکل سکتا ہے. کوئی چیز بھی امپاسبل نہیں ہے. سو تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے، اینڈ ناؤ اوور ٹو یو. جس ٹراما کے سلسلے کو ہم نے شروع کیا تھا منگل کو، آج اس کا اختتام ہوتا ہے، مگر آنے والے دنوں میں ہم ٹراما پہ مزید بات بھی کریں گے. کوئی شخص شاید دنیا میں ایسا نہیں جو کوئی مسائل سے نہ گزرا ہو، اس کو صدمہ نہ پہنچا ہو. انسان جب دنیا میں آتا ہے تو روتا ہوا آتا ہے، اور جب جاتا ہے تو دوسروں کو رلاتا ہوا جاتا ہے. یہ زندگی کی حقیقت ہے. تو زندگی میں مسائل، صدمے، پرابلمز، دکھ درد آتے رہیں گے. کمال ہے اس شخص میں کہ جو ان صدموں سے یا ان دکھوں سے نکل کر زندگی کا جینے کا ڈھنگ سیکھے اور زندگی گزارے. دو دوست تھے، بچپن سے ایک گاؤں کے اندر پلے بڑے ہوئے، تو دونوں نے فوج جوائن کی، فوج میں شمولیت اختیار کی. دونوں فوجی تھے، ایک ہی یونٹ کے اندر تھے. یہ اصل کہانی ہے اور یہ ورلڈ وار 2 کی کہانی ہے، برٹش آرمی کے اندر. جب جنگ شروع ہوئی تو دونوں گئے اور کچھ دیر کے بعد دونوں ڈفرنٹ محاذ پہ چلے گئے، ایک دوسرے کی خبر نہیں تھی. جو جارج تھا وہ ایک گولا پھٹا اس کے سامنے بالکل، اور اس کی ایک ٹانگ کٹ گئی. ظاہر ہے اس کو ٹریٹمنٹ دینے کے بعد جب ہاسپٹل سے اس کو ریلیف کر دیا کہ آپ تم آرمی میں ملٹری میں نہیں رہ سکتے، تو وہ اپنے گھر واپس آیا. جب اپنے گھر واپس آیا، ماں باپ سے گلے ملا، ایک ٹانگ تھی تو بیساکھی کے اوپر تھا، بڑا رویا. وہ رونے کے بعد وہ پھر چرچ تھا، چرچ میں گیا، اور چرچ میں جانے کے بعد وہ آلٹر ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں، اس کے سامنے کھڑے ہو کر اس نے اللہ تعالیٰ سے شکایت کی، پروردگار میری عمر کتنی ہے، ابھی تو میری پوری زندگی پڑی ہے، اور تو نے میری ایک ٹانگ لے لی، اب میں ایک ٹانگ کے ساتھ زندگی کیسے گزاروں گا؟ مطلب میں اپنے آپ کو نامکمل سمجھتا ہوں، مجھ سے شادی کون کرے گا؟ میرے بچے ہوں گے تو میں اس کو میں کھیلوں گا کیسے اس کے ساتھ؟ میری تو ایک ٹانگ ہے، ساری زندگی میں محتاج ہوں گا اس بیساکھی کے. کافی جب اللہ سے شکایت کی، بڑا رویا اور دل بھر آیا، تو اس نے پھر آنکھ پہنچی، اور جب واپس پلٹا ہے تو دیکھا کہ اس دروازے سے ایک شخص ہے جو زمین پر اپنے جسم کو گھسیٹتا ہوا آگے آ رہا ہے. جب وہ قریب آیا تو یہ حیران رہ گیا، اس کے بچپن کا دوست. بہت عرصہ ہو گیا تھا وہ بچھڑ گئے تھے، مختلف محاذوں پہ تھے وہ. جب وہ دوست کے قریب آیا، اس نے کندھا پکڑا اور کہا کیا ہوا تجھے؟ اس نے کہا ایک بم بہت ہی میرے قریب پھٹا میرے جسم کے، اور میری دونوں ٹانگیں کٹ گئی. اس نے اس کو گلے لگایا، پھر مرا اور کہا پروردگار تیرا شکر ہے کہ میری ایک ٹانگ تو سلامت ہے، میری دوست کی تو دونوں ٹانگیں نہیں ہیں. بس یہی چیز ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی ان مہربانیوں کی اور ان بلیسنگز کی اور نعمتوں کی شکر ادا کرنا چاہیے. پہچانو تو صحیح کہ اللہ نے ہمیں کیا کیا دیا ہے. زندگی کے حادثات، زندگی کے صدمے آئیں گے جائیں گے، مگر یقین کریں کہ ہر چیز ہمیں اسٹرانگ بناتی ہے، ہر چیز ہمیں کامیابی کی طرف لے جاتی ہے. اس دعا اور امید کے ساتھ کہ پروردگار آپ کی زندگی میں خوشیاں بھر دے، مگر یہ توفیق دے آپ کو کہ یہ خوشیاں آپ دوسروں میں بانٹیں. پاکستان پائندہ باد.